अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 1 की आयत नंबर 87 से 90 तक का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द आतैना मूसल किताब। वाव और कद बिलाशुबा, वलक़द और बिलाशुबा, आतैना दी हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब। वक़फ़ैना और हमने पैदर पै भेजे या मुसलसल भेजे या आगे पीछे भेजे, मिन बादिही उनके बाद, बिरुसुली रसूल बहुत से रसूल। वातैना और दी हमने ईसा इब्ने मरियम को, ईसा को इब्ने मरियम जो मरियम अलैहिस्सलाम का बेटा था, उसको बैयनात वाज़े निशानियाँ। और अय्यदना हु मदद की हमने उसकी, अय्यदा मदद की ना हमने हु उसकी, बिरूहिल कुदस रूह कुदस के साथ, पाक रूह के साथ। आफ़ाकुल्लामा फिर क्या, जब कभी जाअकुम आया तुम्हारे पास रसूल, बिमा जो के ला नहीं तहवा नहीं चाहा तुम्हारे दिलों ने, अस्तकबार तुमने तकब्बुर किया, फ़रीक़न पस एक ग्रोह ने, कज़ब तुम में से जुटला दिया, फ़रीक़न और एक ग्रोह ने, तक़्तुलून तुम में से कत्ल किया। वक़ालू और उन्होंने कहा, क़ुलूबुना हमारे दिल गुल्फ़ पर्दे में हैं, गलाफ में हैं। बल्कि लाअनहुमुल्लाह लानत की अल्लाह ने उन पर, बिकुफ्रिहिम उनके कुफ्र की वजह से। फ़क़लीलन पस थोड़े हैं, माँ जो के युमिनून ईमान लेके आते हैं। वलम्मा और जब जाअहुम आई उनके पास किताब, मैंने दिल्ला अल्लाह के पास से, मुसद्दिकुन तस्दीक करने वाली है, लिमा जो माहुम उनके पास है। वकानू और वो थे, मिन कबलु इससे पहले, यस्तफ्तिहूना फतह मांगते थे, अलल्लज़ीना उन लोगों पर, काफरू जो काफिर थे। फलम्मा पस जब जाअहुम आ गई उनके पास, मा आरफू जिसे उन्होंने पहचान लिया, काफरू भी फिर उसका कुफ्र किया, इनकार कर दिया। फलानतुल्लाही बस लानत है अल्लाह की, अलल काफिरीना काफरों पर। बीसामा बुरी है वो चीज़, अश्तरो जिसको उन्होंने बेच डाला, भी इसके साथ, अनफुसहुम अपने आप को, अन यकफुरू के उस चीज़ का इनकार कर दिया, बिमा जो के अंज़लल्लाह अल्लाह ने नाजिल फरमाई, बाग़ियन बागी हैं, ज़िद्दी हैं, अयुनज़्ज़िलल्लाह के जो नाजिल किया अल्लाह ने, मिन फ़ज़ली अपने फ़ज़ल से, अला पर मन यशा जिस पर चाहा, मन जिस पर यशा चाहा, मिन इबादिही अपने बंदों में से। फ़बाऊ बस वो लौटे, बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब ग़ज़ब पर ग़ज़ब से। वलिल काफिरीना और काफरों के लिए, अज़ाबुम मुहीन रुसवाई वाला अज़ाब है। बामुहावरा तर्जुमा। और बिलाशुबा यकीनन हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी, और उसके बाद पै दर पै बहुत से रसूल भेजे, और हमने मरियम के बेटे ईसा अलैहिस्सलाम को वाज़ेह निशानियाँ दी, और उसे पाक रूह के साथ कुव्वत बख्शी। फिर क्या, जब कोई कभी रसूल तुम्हारे पास वो चीज़ लेकर आया जिसे तुम्हारे दिल ने ना चाहा, तुमने तकब्बुर किया, तो एक ग्रोह ने जुटलाया, एक ग्रोह को जुटलाया और एक ग्रोह को कत्ल कर दिया। और उन्होंने कहा, हमारे दिल गुलाफ में महफूज हैं, बल्कि अल्लाह ने उनके कुफ्र की वजह से उन पर लानत की, बस वो बहुत कम ईमान लाते हैं। जब उनके पास अल्लाह के यहाँ से किताब आई जो उसकी तस्दीक करने वाली है, जो उनके पास है, हालांकि वो उससे पहले उन लोगों पर फतह तलब करते थे जिन्होंने कुफ्र किया। फिर जब वो इनके पास आ गई जिसे उन्होंने पहचान लिया, तो उन्होंने उसके साथ कुफ्र किया, बस काफरों पर अल्लाह की लानत है। बुरी है वो चीज़ जिसके बदले उन्होंने अपने आप को बेच डाला, उस चीज़ का इनकार कर दें जो अल्लाह ने नाजिल फरमाई, इस ज़िद में कि वो अल्लाह अपना कुछ फ़ज़ल अपने बंदों में से जिस पर चाहता है नाजिल करता है। बस वो गज़ब पर गज़ब लेकर लौटे, और काफरों के लिए रुसवा करने वाला अज़ाब है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह।
سورہ البقرہ پارہ نمبر 1 کی آیات نمبر 87 سے 90 تک کی تفسیر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، آیت نمبر 87۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا اور ساتھ ہی ان کے بعد آنے والے رسولوں کا نام بھی لیا۔ اس کے بعد آنے والے وہ رسول ان میں سے کچھ کا نام اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتایا، جیسے کہ ہارون علیہ السلام، ذوالکفل، الیاس علیہ السلام، یسع، داؤد، سلیمان، عزیز، یونس، زکریا، یحییٰ اور عیسیٰ علیہم السلام۔ بہرحال تو ان سب کو البینات، اسپیشلی یہاں پہ عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کا کہ ان کو نشانیاں دیں اور عیسیٰ علیہ السلام کو بینات، معجزے دیے۔ کون سے معجزے دیے؟ جیسے مردوں کو زندہ کرنا، مٹی سے پرندے کی شکل بنانا، پھر اس میں پھونک مارنے سے پرندہ بن جانا زندہ، اندھے اور برس کے مریض کو تندرست کرنا، یہ ایک نشانیاں تھیں جو عیسیٰ علیہ السلام کے پاس تھی۔ بروح القدس سے مراد ہے جبرائیل علیہ السلام۔ احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ روح القدس کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام ہے۔ تو اللہ نے بتایا کہ ویسے تو اب یہ دیکھا یہاں پہ ہے نا پاک روح، تو ہے تو ساری روحیں ہی اللہ کی ہیں، لیکن اسپیشلی اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی تعریف کی ہے۔ ظاہر ہے ساری روحوں کا مالک اللہ ہی ہے، مگر جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے روح اللہ کہہ کے خاص عزت دی ہے۔ جیسے بیت اللہ ہے، سارے گھر اللہ کے ہی ہیں، لیکن بیت اللہ کو خاص عزت دینے کے لیے بیت اللہ کا نام آ گیا۔ جیسے ناقۃ اللہ، اللہ کی اونٹنی ہے، ساری اونٹنی ہیں اللہ کی۔ بہرحال تو یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ جب ان کے پاس نبی آئے، رسول آئے، بنی اسرائیل سے کہا جا رہا ہے تو تم نے اس کو نہیں مانا، تم نے تکبر کیا، ایک گروہ نے قتل کر دیا اور ایک گروہ نے سولی پر چڑھا دیا اور جھٹلا دیا۔ بہرحال اس میں مسیح ابن مریم کو قتل کیا جو اللہ کا رسول تھا، حالانکہ انہوں نے اسے قتل نہیں کیا، سولی پر نہیں چڑھایا، اس کی تفصیل ہم آگے پڑھیں گے۔ تو ان کے خیال میں تو انہوں نے ان کو قتل کر ہی دیا تھا نا، جھٹلایا کس کو تھا؟ ہمارے نبی کو جھٹلا دیا، عیسیٰ علیہ السلام کو بھی جھٹلا دیا۔ وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ بَلْ لَعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ۔ اس میں اللہ تبارک نے بتایا کہ ان کے دل جو ہے نا، ان کے دل وہ کہتے تھے، ہمارے دل، یہودی کہتے تھے، غلاف میں محفوظ ہیں، ان پر تمہاری باتوں کا ان پر کوئی اثر نہیں ہونا، ہمارے ان دلوں پر نا کوئی اثر نہیں ہونا۔ تو اللہ نے بتایا جو حق بات کو نہیں مانتے، اس میں فخر کی بات نہیں، یہ تو اللہ کی لعنت کی نشانی ہے۔ فَقْلِيلًا مَّا يُؤْمِنُونَ، یہ ان میں سے بہت کم لوگ ہیں جو کہ ایمان لاتے ہیں، جیسے عبداللہ بن سلام جو تھے رضی اللہ عنہ، انہوں نے ایمان لیا تھے، اسلام قبول کر لیا تھا۔ آیت نمبر 89، فَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث ہونے سے پہلے جب یہودی عرب کے مشرکین سے مغلوب ہوتے، یعنی عرب والے ان پر غالب آ جاتے مشرکین، تو وہ دعا کرتے تھے، یہودی کہتے تھے اے اللہ نبی آخر الزمان جلدی آ جائیں تاکہ ہم ان کے ساتھ مل کر کافروں سے پر غلبہ حاصل کریں۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہودی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے آپ کے ساتھ مل کر اوس اور خزرج پر فتح اور غلبہ کی دعا کیا کرتے تھے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو عرب میں مبعوث فرمایا تو انہوں نے آپ کے ساتھ کفر کیا اور ان سب باتوں کا انکار کر دیا جو وہ آپ کے بارے میں پہلے کہا کرتے تھے۔ تو جو معاذ بن جبل اور داؤد بن سلمہ رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا اے یہودیوں کی جماعت، اللہ سے ڈرو اور مسلمان ہو جاؤ، تم تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر ہم پر غلبہ اور فتح کی دعا کیا کرتے تھے جب ہم شرک میں گرفتار تھے، اور تم ہمیں بتایا کرتے تھے کہ اللہ کے آخری نبی مبعوث ہونے والے اور آپ کی نشانیاں بیان کیا کرتے تھے۔ تو اسلام بن مشکم جو بنو نذیر میں سے تھا، اس نے کہا اور وہ ہمارے پاس کوئی چیز نہیں لائی جسے ہم پہچانتے ہوں، اور یہ وہ نہیں جو ہم تمہیں بتایا کرتے تھے۔ تو یہی بات اس آیت میں بتائی جا رہی ہے کہ بعد میں انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا، پہلے خود ہی اس چیز کی بات کیا بھی کرتے تھے، اللہ کے نبی کے آنے کی دعا بھی کرتے تھے،
आयत नंबर 90 बेसमाश्तरऊ, यानी उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लेने के बावजूद कि ये वही निजात दिलाने वाला है जिसके आने की वो दुआएं करते थे, आपका इनकार किया। तो इसकी वजह सिर्फ उनकी ये ज़िद नस्ली तअस्सुब और हसद था कि अल्लाह ताला ने अपना आखिरी नबी इनमें क्यों नहीं भेजा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जो हैं वो बनु इस्माइल में से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे, यानी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, यानी याकूब अलैहिस्सलाम, इसहाक़ अलैहिस्सलाम। तो बनु इस्माइल में से जो थे हज़रत आप अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी जो थे वो बनु इस्माइल में से थे, और बनी इसराइल में से जो याकूब अलैहिस्सलाम की और इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलादें, इनमें से बाकी सारे अम्बिया अलैहिस्सलाम आए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद। तो ये कहते थे कि बाकी नबी जो इनमें से आए हैं तो फिर बनु इस्माइल अरब में से क्यों नबी मबूस हो गए। तो अल्लाह ने बताया कि उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को जुटलाया, किताबों में रद्द-बदल की, बछड़े की पूजा की, तौरात में तहरीफ की, रसूलों को कत्ल किया, ईसा अलैहिस्सलाम को जुटला दिया, हमारे नबी को जुटला दिया। तो इसलिए बेग़ज़बिन अला ग़ज़ब, यानी गज़ब एक बार नहीं बार बार मग़ज़ूब अलैह कौम है ये। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन।